सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 130 किलोमीटर दूरी पर बदर हुनैन का मैदान मौजूद है, जहां तकरीबन 1400 साल कबल एक ऐसा मार्का पेश आया जिसे दुनिया की चंद फैसला कुन जंगों में शुमार किया जाता है। हैरान कुन बात यह है कि अस्करी एतबार से देखा जाए तो इस जंग में शामिल अफराद की तादाद बहुत कम थी, लेकिन इस जंग की अहमियत इतनी ज़्यादा थी कि मुसलमानों की मुक़द्दस किताब कुरान में भी इस दिन को यौमुल फुरकान यानी फैसले के दिन के नाम से याद किया गया। डॉक्टर अकील अब्बास जाफरी की तहरीर सुनिए नादिया सुलेमान की ज़बानी। ये जंग मुसलमानों की नौज़ायदा रियासत मदीना के लिए सियासी, अस्करी और मुआशी एतबार से कितनी अहम थी, मगर इससे कबल ये जानते हैं कि बदर का मैदान क्यों अहम था और इसका नाम कैसे पड़ा। बदर मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 80 मील के फासले पर एक बैज़वी शक्ल का 4.5 मील चौड़ा वसी मैदान है जो पहाड़ों से घिरा हुआ है। इस मैदान की एक तारीखी और मुआशी हैसियत पहले से ही मौजूद थी, और वो ये कि यमन से शाम तक की तिजारती शाहराह इसी मैदान से होकर गुजरती थी, जिस पर काफिले सफ़र किया करते थे, जबकि मक्का और मदीना जाने के रास्ते भी इसी मकाम पर मिलते थे। बुहरा अहमर का साहिल यहाँ से तकरीबन 10 मील के फासले पर वाक़ है। इस जगह का नाम बदर रखने की कई वजूहात बताई जाती हैं। पहली वजह यह है कि यहाँ बदर बिन यखलत नामी एक शख्स ने एक कुआं खुदवाया था जिसका पानी बेहद शफाफ था। रिवायत है कि इस कुएं में चांद का अक्स भी नजर आता था, और चूंकि चांद को बदर भी कहते हैं, इसलिए दोनों निस्बतों से इस मकाम का नाम बदर पड़ गया। दायरा मुआरिफ इस्लामिया के मुताबिक इस्लाम से कबल के ज़माना जाहिलियत में इस मकाम पर हर साल यकुम ज़िलक़द से 8 ज़िलक़द तक हर साल एक बड़ा मेला लगता था। हिजरत मदीना से कबल ही मक्का के सरदार मुसलमानों के मुखालिफ थे, लेकिन मक्का और मदीना के दरमियान जंग की फजा बनने में एक से ज्यादा अवामिल शामिल थे। रजब 2 हिजरी में मक्के का एक सरदार उमरो बिन अल हज़रमी मुसलमानों के हाथों कत्ल हुआ तो पैगम्बर इस्लाम ने मकामी रिवायात के मुताबिक इस इत्तेफाकी कत्ल का खून बहा अदा कर दिया, लेकिन मक्के में मुकीम सरदारान कुरैश इस कत्ल पर मुश्तइल हो गए। इब्ने खुल्दून ने लिखा है कि ये उमरो बिन अल हज़रमी का कत्ल था जो जंगे बदर की तमहीद बना। एक वाक़या शाबान 2 हिजरी में पेश आया जब कुरैश का मालो दौलत से लदा एक काफिला शाम से मक्का आ रहा था, जब यह अफवाह फैल गई कि मुसलमान इस काफिले पर हमला करना चाहते हैं। इस काफिले का सरदार अबू सुफियान था, जिसने मक्के की जानिब एक कासिद दौड़ाया, जिसके जवाब में मक्के से अहले कुरैश का एक काफिला अबू सुफियान के काफिले की मदद के लिए मदीने की जानिब रवाना हुआ। दायरा मुआरिफ इस्लामिया के मुताबिक हुआ यूं कि शाम से वापस आने वाला ये काफिला बखैर व आफियत मक्का पहुंच गया। अब होना तो ये चाहिए था कि अहले कुरैश मदीने की जानिब बढ़ने वाले इस काफिले को वापस बुला लेते, मगर अबू जहल के इसरार पर अहले कुरैश मदीने की जानिब बढ़ते रहे और 16 रमज़ान 2 हिजरी को बदर के मकाम पर ख़ैमज़न हो गए। इन अफराद की तादाद 900 से 1000 के दरमियान बताई जाती है, और ये तमाम अफराद असलहा बंद थे। कुरैशी मक्का की रवानगी की इत्तला के बाद पैगम्बर इस्लाम ने भी 12 रमज़ान को बदर का रुख किया। वो 17 रमज़ान 2 हिजरी के मुताबिक 13 मार्च 624 को 313 अफराद के साथ बदर के करीब पहुंचे। उस वक्त भी कुरैश के चंद सुलहजू आदमियों ने कोशिश की कि जंग ना हो, मगर अबू जहल की हठधर्मी की वजह से ये कोशिश कामयाब ना हो सकी और मुकाबले के लिए सफ़ें बन गईं। मुसलमानों की सफ़बंदी के मुताबिक मेमना के सालार हज़रत ज़ुबैर बिन अल अवाम और मयसरा पर हज़रत मुख्तार बिन उमरो तैनात थे, जबकि लश्कर के सरदार खुद पैगम्बर इस्लाम थे। लश्कर के पिछले हिस्से यानी साका की कमान हज़रत कैस बिन स्वासा के सुपर्द थी। फौज का सबसे बड़ा निशान यानी परचम हज़रत मुसाब बिन उमैर उठाए हुए थे। मुसलमानों का हर्फ शनाख्त या मंसूर उम्मत था। अरब दस्तूर के मुताबिक जंग का आगाज इनफरादी लड़ाई से हुआ, जिसमें कुरैश के 3 जंगजू हलाक हुए और फिर घमसान की लड़ाई शुरू हुई। लड़ाई के दौरान ही 2 नौउमर अंसार लड़कों मौस और मास ने मक्का के अबू जहल को हलाक कर दिया।
دوسری جانب جنگ کا پانسا مسلمانوں کے حق میں پلٹنے لگا۔ اگرچہ اہل قریش تعداد میں کہیں زیادہ تھے، لیکن انفرادی لڑائی کے بعد پیغمبر اسلام کے حکم پر مسلمانوں کے لشکر نے قریش پر یکدم حملہ کیا، جس سے جنگ کا نقشہ بدل گیا اور قریش کے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ اس دوران قریش کے کئی اہم افراد ہلاک ہوئے، جن کی مجموعی تعداد 70 تھی۔ اہل قریش کے 70 افراد گرفتار بھی ہوئے، جن کے بارے میں فیصلہ یہ ہوا کہ ان سے 4 ہزار درہم فدیہ لے کر انہیں آزاد کر دیا جائے، اور جو لکھنا پڑھنا جانتے ہیں وہ انصار کے 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھائے۔ اس جنگ کی اہمیت کئی حوالوں سے تھی، اور شاید اس لیے اس کا شمار دنیا کی چند فیصلہ کن جنگوں میں کیا جاتا ہے۔ اگرچہ تعداد کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ بہت بڑی لڑائی نہیں تھی۔ کیمبرج کی تاریخ اسلام کے مطابق اس جنگ کے نتائج کی اہمیت سیاسی بھی تھی اور مذہبی بھی۔ کتاب کے مطابق ایک جانب مکہ کے درجنوں ایسے اہم رہنما ہلاک ہوئے جن کی انتظامی اور تجارتی مہارت کا کوئی نعم البدل نہیں تھا۔ کیمبرج کی تاریخ اسلام میں لکھا گیا ہے کہ تعداد کی اکثریت کے باوجود مکہ کی شکست نے ایک طرف ان کا اعتماد اور رتبہ کم کر دیا، تو دوسری جانب اس جنگ کے بعد مکہ کے تجارتی راستے کو لاحق خطرات بھی واضح کر دیے، کیونکہ مکہ کی تمام تر دولت کا انحصار اسی تجارت پر تھا۔ یعنی قریش کی شہرت بری طرح مجروح ہوئی اور ان کی شام کی تجارتی شاہراہ بھی غیر محفوظ ہو گئی، اور یوں دیگر قبائل میں بھی ان کی وقت کم ہو گئی۔ اس جنگ سے اہل مکہ کو یقیناً ہر پہلو سے نقصان ہوا تھا۔ سب سے بڑھ کر جو نقصان ہوا وہ عزت و وقار کا نقصان تھا۔ قریشی مکہ کو جزیرۃ العرب میں ممتاز مقام حاصل تھا۔ وہ عرب کے سابقہ نظام کے داعی اور محافظ مانے جاتے تھے، لیکن ان کو ایک بالکل نئے نظام کی علمبردار چھوٹی سی تربیت یافتہ جماعت نے شکست دے دی تھی۔ روایات کے مطابق جزیرۃ العرب کے دور دراز علاقوں میں اس شکست کا ذکر ہونا بدیہی تھا۔ چنانچہ بدنامی سے بچنے کے لیے اہل مکہ نے فیصلہ کیا کہ اس شکست پر خاموش سوگ منایا جائے گا، اور کوئی بھی اپنے مقتولین کی یاد میں گریہ و نوحہ نہیں کرے گا۔ اس خاموش سوگ کے ساتھ ساتھ یہ عزم برقرار رکھا جائے کہ بدر کی شکست کا بدلہ جلد از جلد لیا جائے گا۔ کیمبرج کے مطابق دوسری جانب مسلمانوں کے لیے اس جنگ کا نتیجہ اس بات کا ثبوت تھا کہ وہ اور ان کا مذہب حق پر اور برتر ہیں، اور یوں ان کے اعتماد میں اضافہ ہوا۔ اس جنگ کے بعد مسلمان ایک قوت بن کر ابھرے اور مدینے کی ریاست مستحکم ہوئی۔ اس فتح نے مدینے میں بسنے والے یہودیوں کو بھی مروب کر دیا۔ واضح رہے کہ عسکری اعتبار سے بھی یہ جنگ بہت اہم تھی، کیونکہ یہ پہلا موقع تھا کہ مسلمانوں نے پیغمبر اسلام کی قیادت میں ایک جنگ لڑی، اور اگر اس میں مسلمانوں کو شکست ہوتی تو عین ممکن تھا کہ اسلام صفائے ہستی سے ہی مٹ جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ اس دن کو قرآن میں یوم الفرقان یعنی فیصلے کے دن کا نام دیا گیا۔ دائرہ معارف اسلامیہ نے تجزیہ کیا ہے کہ یہ جنگ اس اعتبار سے فیصلہ کن تھی کہ مسلمانوں کو میدان جنگ میں پہلی مرتبہ قوت آزمائی کا موقع ملا، اور مد مقابل کی اسلحے اور افراد کی کثرت کے باوجود فتح سے مسلمانوں کی ہمت بڑھ گئی اور عزم بلند ہو گئے۔ اس کا ایک اثر یہ بھی ہوا کہ جزیرۃ العرب کے دیگر قبائل مسلمانوں کی قوت سے مروب ہوئے، اور انہیں مسلمانوں کی حقانیت پر یقین آ گیا۔